वेलकम बैक नाज़रीन प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और यहाँ आपको बताएंगे कि हुकूमत ने ईरान में मुख्तलिफ जराम में मुलविस 10,000 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने ईरान में मुख्तलिफ जराम में मुलविस 10,000 से ज़ायद पाकिस्तानी शहरियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं। वज़ारत दाखिला के ज़राए ने बताया है कि ईरान में मुख्तलिफ जराम में मुलविस 10,050 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए गए। उन पाकिस्तान शहरियों पर मुख्तलिफ जराइम के इल्ज़ामात भी हैं। पाकिस्तानी शहरी इंसानी स्मगलिंग, गैर कानूनी रहाइश, मनशियात, शिद्दत पसंदी और दीगर जराइम में गिरफ्तार किए गए हैं। आपको यहाँ बताएंगे कि जबकि ईरान ने गुज़िश्ता 1.5 साल में 5,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर दिया था और 4,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों को गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करने पर के जुर्म में ईरान में गिरफ्तार किया गया। आपको यहाँ ये भी बताएंगे कि जराइम में मुलविस पाकिस्तानी शहरियों के खिलाफ कानूनी चाराजोई शुरू कर दी गई है। जराइम में मुलविस पाकिस्तानियों के पासपोर्ट 5 और 7 साल के लिए ब्लॉक किए गए। वफाकी हुकूमत ने जराइम में मुलविस पाकिस्तानी शहरियों के पासपोर्ट ब्लॉक करने का फैसला किया है, जिसके नतीजे में चंद रोज़ कबल UAE में मनशियात के जराइम में मुलविस 2,470 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए गए। साल का आगाज़ है और आप ये ज़रा पाकिस्तानियों की देखें ज़रा कि किस तरीके से ये रुस्वा करवाते हैं पाकिस्तान का इमेज गैर मुल्कों में जाके। आप गैर कानूनी रिहाइश है, मनशियात है, शिद्दत पसंदी और दीगर जराइम में उनको गिरफ्तार किया गया है, जिसकी वजह से उनके पासपोर्ट्स को ब्लॉक करना पड़ा। सवाल ये है कि ये असेसमेंट इतनी देर में क्यों? क्योंकि ये अगर ईयरली बेसिस पर या क्वार्टरली बेसिस पर हो जाएगी तो फिर जो दीगर लोग होंगे उनको इस पर सपोर्ट नहीं मिलेगी। उनको पता होगा कि इस पर काम चल रहा है और वो कोशिश नहीं करेंगे कि अपने आप को इन्वॉल्व करने के लिए है। प्रॉब्लम हमारे यहाँ ये होता है कि जब पानी सर से ऊंचा हो जाता है या ऊपर चला जाता है तो फिर हमें ख्याल आता है। यही हाल दुबई और सऊदी अरब में हुआ कि जो पाकिस्तानी वहाँ पर PR लेके अकामा लेकर गए, रिहाइश की और उसके बाद उन्होंने वहाँ पर नौकरियाँ शुरू कर दी, तो वो तो सेटल हो गए। लेकिन जो लोग ख़ास तौर पे ये जो टूरिस्ट वीज़े के तौर पर और बिलखुसूस उम्रा अदायगी के लिए लोग जाते हैं, इतना अहम नेकी वाला फरीज़ा, एक अहम फरीज़ा, उसके बाद वापसी का वो रुख नहीं करते, वहीं पे जो है गैर कानूनी तरीके से रहने लगते हैं। तो एक सिर्फ सऊदी अरब की एग्जाम्पल है। अब ईरान से भी ये खबरें आ रही हैं, तो देखें पाकिस्तान का इमेज और पाकिस्तान की जो ब्रांड इमेज या ग्रीन पाकिस्तान, एवर ग्रीन पाकिस्तान की हम बात करते हैं, दुनिया भर में हमारी क्या इज्जत रह गई है। सिर्फ अच्छे काम करने से, इंटरनल अगर हम बात करें, बड़ी बड़ी बातें करने से मामला तय नहीं होते। आपको बैनुल-अक़वामी सतह पर अपने आप को मनवाना पड़ेगा। उसका सबसे बड़ा फुक़दान मैं समझता हूँ कि ख़ारजा पॉलिसी की कम्युनिकेशन है। ख़ारजा पॉलिसी के तहत ये चीज़ें इस तरीके से होनी चाहिए कि एक सीरियस तरीके से हमारे मुल्क को लें। पॉलिटिकल डेफिनेटली अनस्टेबिलिटी तो है ही, अगर मुस्तहकम नहीं होंगे मामलात सियासी तौर पर तो ये इश्यूज़ एड्रेस होंगे। 3-3 साल की गवर्नमेंट्स आती हैं, उनकी अपनी कुछ प्लानिंग्स नहीं होती हैं और उसके बाद जो ये बैनुल-अक़वामी सतह पर एम्बेसीज़ के साथ ताल्लुकात हैं, देयर इज़ नो प्लान इन द गेम, देयर इज़ नो प्लान इन द पॉलिटिक्स, तो उसके बाद फिर यही वाले मामलात होते हैं। देखेंगे ये मामलात आपको दीगर ममालिक से क्यों नहीं मिल रहे। हम बांग्लादेश की बात कर लें, जराइम वहाँ पर भी गए। हम भारत की बात कर लें, जराइम वहाँ पर भी गए, लेकिन वहाँ पर कंट्रोल करने का और प्रॉपर कानूनियत है, वहाँ पर सिस्टम बनाया हुआ है। सिस्टम यहाँ पर भी है, ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में सिस्टम नहीं है, बहुत अच्छा सिस्टम है। बस एक समझ लीजिए कि पॉलिसी है ऊपर से चलती हुई आ रही है और उस पॉलिसी में बहुत सारी टर्म और कंडीशन अप्लाइड हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो उनको समझ नहीं आ रहा होता कि काम कैसे हो रहा है, कैसे करना है, और रिसोर्सेज 3-3 साल 2-2 साल के लिए बैठाई जाती हैं। वो आकर अभी सिर्फ बैठे ही होते हैं, फिर रिसोर्स चेंज हो जाती है, समझने की कोशिश ही कर रहे होते हैं कि वो उनका फिर चेंज हो जाती है, टिनोर चेंज हो जाता है, टिनोर ख़त्म हो जाता है। और एक और बात है कि जी ये पासपोर्ट तो ब्लॉक कर दी गए, ठीक है, 10,000 पाकिस्तानियों को कहा जा रहा है कि पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए, लेकिन क्वेश्चन ये है कि कब तक ये ब्लॉक रहेंगे? क्योंकि हमने ये भी देखा है कि सिस्टम मौजूद है, कानून मौजूद है, लेकिन उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन का फुकदान है। क्योंकि अभी जो ब्लॉक कर दिए गए हैं, अब वो अपनी ज़ाहिर सी बात है रिसोर्सेज यूज़ करके, अपने जैक्स लगा के वो अपने पासपोर्ट्स बहाल भी करवाए जाएंगे। इस तरह के भी वाक़यात रूनुमा होते हैं और माजी में भी देखा गया है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या कोई ईरान की तरफ से कोई लिस्ट जारी की गई है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, और अगर की गई है तो वो कौन कौन लोग हैं? क्या पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसको जो है वो मीडिया पे शाये करेगी या नहीं? दूसरा एक और अहम बात कि लोगों की जो आइडेंटिफिकेशन है, ऑब्वियसली आप देखें पाकिस्तान से जब आप बाहर जाते हैं तो आप फ़र्द वाहिद की हैसियत से नहीं जाते। हम बार बार इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं अपने प्रोग्राम में
کہ آپ فرد واحد کی حیثیت سے نہیں جاتے. آپ جاتے ہیں, آپ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, آپ پاکستان کے امیج کو لے کر جا رہے ہیں, تو آپ کیوں نہیں سوچتے کہ آپ تو جو آپ کا کریکٹر اسیسینیشن ہوگا یا آپ کے ساتھ جو کچھ بھی ہوگا, لیکن اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں دوسری طرف آپ کے جو پاکستان کا امیج وہ کس قدر شیٹرڈ ہو رہا ہے, وہ کس قدر جو ہے آپ اس کے امیج کو بریک کر رہے ہیں. اور پھر مسئلہ یہ بھی ہے کہ کوئی شرمندگی بھی نہیں ہے, مطلب پے در پہ یہ واقعات ہوتے رہے ہیں, اور ابھی حال ہی میں ہم کو جلدی یہ واقعات سننے کو ملے ہیں. دبئی میں کیسز ہوئے, سعودی عرب میں کیسز ہوئے, عرب ایران سے یہ اس طرح کے واقعات میں پاکستان کے جو لوگ ہیں, پاکستانی شہری کے انوالومنٹ سامنے آئی ہے. لیکن بہرحال یہ گورنمنٹ کا ایک اچھا انیشیٹو ہے کہ انہوں نے ان کے پاسپورٹس بلاک کر دیے, لیکن صرف پاسپورٹس کے بلاک ہونے تک یہ چیز نہیں رہنی چاہیے. ان کے خلاف سخت جو ہے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ ان سے آئندہ لوگوں کو سبق ملے اور اس قسم کی کوئی بھی جرائم میں, کسی بھی قسم کے جرائم میں ملوث ہو کر وہ جو ہے پاکستان کا امیج خراب نہ کر سکیں. بالکل ایسا یہ ثنا. اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دیگر ممالک سے تعلقات آپ کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ہم تو اس وقت اکانومی کرائسس بھی فیس کر رہے ہیں, اور ڈیفینیٹلی اکانومی کولیبریشن ایک ایسا ذریعہ ہوتا ہے, اس کے تحت ہم دو ممالک جو ہے بیٹھتے ہیں, سمٹس ہوتی ہیں, اور پھر ایکسچینج آف آئیڈیاز اینڈ وزٹس ہوتے ہیں, ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ والے جو فیکٹر ہے ناظرین, یہ اتنا ڈیمیج کرتا ہے کہ آپ کی جو ریپوٹیشن ہے, اگین وہ یہی سوچتے ہیں کہ ان ممالک کے لوگوں سے یا ان کے جو ایگزیکٹیوز ان سے کیا بات کی جائے. انہوں نے ہمارے ملک میں آ کے ہمارے ملک کا لا اینڈ آرڈر خراب کیا, ہمارے ملک میں لوگوں کو غلط کاموں میں انوالو کروایا, گروپس بنائے, پراپر ان کا لینڈ استعمال کیا, ان کے املاک کو استعمال کیا, ان کی جگہ کو استعمال کر کے. دوسرے ممالک تو یہ اگر ان کی پالیسیز مختلف ہیں, ہماری مختلف ہیں, لوگ تو اتنا برداشت نہیں کرتے, صبر نہیں کرتے, اور کرنا بھی نہیں چاہیے. اگر آپ کے ملک میں آ کے کوئی اگر غیر اخلاقی حرکت کرے یا جرائم کرے یا شدت پسندی کرے, ہم بھی برداشت نہیں کریں گے. ہمارا جو بیکاز ہم بھی محب وطن پاکستانی, ہمیں برا لگے گا ہمارے ملک کو اگر اللہ نہ کرے کوئی دہشت گردی کے لیے استعمال کرے یا ہماری تنصیبات کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کرے, تو کوئی پاکستانی برداشت نہیں کرے گا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہم نے سوچنا ہوگا, اور اب اس میں حکومت کو بھی میں ایک طرح سے بلیم نہیں دوں گا, آپ خود ذمہ دار ہیں. یہ ریسورسز, یہ جو انسان یہاں پاکستان میں بس رہے ہیں, اپنے حالات دیکھیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, دنیا کہاں پہنچ چکی ہے. ایسے ممالک جو نان مسلم کنٹریز ہیں وہ آپ سے زیادہ ترقی کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے آپ کے کلچر کو ایکسیپٹ کیا, آپ کی شرعی جو چیزیں ہیں جو بتایا گیا ہے آپ کے اسلام میں خصوصاً, اس کو فالو کیا, بہت خوبصورتی سے فالو کیا. اور آپ کیا کر رہے ہیں, آپ اپنے ساتھ ہی آنسٹ نہیں ہیں, تو اپنے ملک کے ساتھ کیا آنسٹ ہوں گے. تو تھنک اباؤٹ اٹ, آپ سوچیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں, اور چینج لانے کے لیے آپ کو بہت کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. چینج آپ اپنے گھر سے شروع کر سکتے ہیں. سٹارٹ میں ہی ثنا ہارون نے ایک چیز ڈسکس کی کہ حقوق العباد, کہ آپ کچرا اگر پھینک رہے ہیں تو دیکھیں کہ آپ اگر کچرا پھینک رہے ہیں تو اس سے لوگ بیمار ہو سکتے ہیں, اس سے آلودگی ہوگی, اس سے ماحول خراب ہوگا. آپ گاڑی پارک کر رہے ہیں تو ایسے کیجئے کسی کا راستہ نہ رکے, کوئی بیمار ہو, اگر اس کو نکلنا ہو, کوئی ایمرجنسی ہو, وہ نہ آئے. دوسرا, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو آپ کو تنگ بھی کرتی ہیں روزانہ کی بنیاد پر, اور آپ کا بلڈ پریشر بھی ان چیزوں سے ہائی ہوتا ہے, اور پھر آرگومنٹ ہوتا ہے. روز آپ دیکھیں سڑکوں پہ لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں. ہم لوگوں میں برداشت ختم ہو چکی ہے. اگر کسی نے کسی کو اوورٹیک کر دیا, کسی نے کسی کی گاڑی کو ہٹ کر دیا, کسی نے کسی کو کچھ کہہ دیا, تو دیکھیں کہ وہ فوراً مارنے کو تیار ہوتے ہیں. پوری سڑک بلاک ہو جاتی ہے اور کسی کا احساس نہیں ہے. اور شرمندگی تو سمجھ لیں کہ ہے ہی نہیں. بس ایک افراتفری ہے, ایک بس مچا ہوا ہے, ایک ماحول بنا ہوا ہے, ایک ریس لگی ہوئی ہے, سب چلے جا رہے ہیں. ٹھہراؤ لائیے, صبر لائیے, اور اسی کے ساتھ معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. اور سوچیں جو ہو گیا سو ہو گیا, مثبت طریقے سے بہتری کے ساتھ 2025 کا ہم نے ابھی پرومس کیا, ساری اچھی باتیں کی ہیں. یہ باتیں نہیں ہیں, اس پہ ہمیں امپلیمنٹ کرنا ہے آپ نے اور ہم نے مل کر. جہاں ہم غلطی کریں گے آپ ہماری تصحیح کریں گے, جہاں آپ غلطی کریں گے وہاں ہم آپ کو صحیح کریں گے. معاملات زندگی ایسے چلیں گے, یقین جانے بہت خوبصورت رشتہ بھی قائم رہے گا اور چیزیں بھی بڑی آسان ہوں گی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے. اسٹے وتھ اس.